अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम इंशाल्लाह बैतुल खला के आदाब पर बात करेंगे। जब इंसान बैतुल खला जाए तो किस तरह के आदाब उसका ख्याल रखना चाहिए। हमारी शरीयत ने हमें क्या क्या अहकामात बताए हैं, क्या क्या आदाब बताए हैं, जिस पर हम अमल करेंगे तो इंशाल्लाह दुनिया में भी उसका फ़ायदा उठाएंगे और आखिरत में भी उठाएंगे। और शरीयत का हुक्म है कि अपनी सेहत और सफाई का ख्याल रखा जाए। तो हम भी इस हवाले से मुख्तलिफ आपके सामने गुजारिशात पेश करते हैं वक्तन फ़वक्तन, ताकि हमारी सेहत भी अच्छी रहे और सफाई का भी हम ख्याल रखें। उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि बैतुल खला के आदाब, कि हम बैतुल खला कैसे जाएं, क्या आदाब हैं उसके। तो सबसे पहला अदब यह है कि बैतुल खला इंसान जाए तो सर ढक कर जाए, यानी सर पे कोई टोपी या कोई चादर वगैरह होनी चाहिए। दूसरा अदब यह है कि दाखिल होने से पहले ही अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, ये दुआ पढ़नी चाहिए। अगर ये दुआ इंसान को अरबी में नहीं आती तो ये उसका तर्जुमा या ये कहना चाहिए कि अल्लाह मैं आपकी पनाह चाहता हूँ या चाहती हूँ शैतान मरदूद से, और जो जिन्नात है वहाँ पे नापाक जिन्नात और जिन्नियों से, इनसे मैं पनाह मांगती हूँ या मांगता हूँ। अब बाया पाँव दाखिल करना चाहिए पहले, और वहाँ जाकर पानी चेक कर लेना चाहिए। बाज़ औक़ात इंसान वहाँ जाता है और पानी नहीं होता, इंसान फरागत के बाद फिर परेशान होता है कि क्या किया जाए। तो पानी चेक कर लेना चाहिए कि पानी है भी या नहीं, और डीले इस्तेमाल करने चाहिए, और फिर उसके बाद पानी इस्तेमाल करना चाहिए इस्तिंजा को सुखाने के लिए। और टिश्यू आजकल आ चुका है, उसका भी इस्तेमाल करना चाहिए अगर डीले वगैरह नहीं है। और अंदर जाके बातें नहीं करनी चाहिए। बातें करना ये बिल्कुल खिलाफ अदब है। बिल्कुल बहुत ही ज़रूरी इमरजेंसी कोई बात हो मामूली सी तो वो तो इंसान कर सकता है, लेकिन बिल्कुल मजलिस करना या गुनगुनाना, गाने गाना या बिल्कुल बातें करना ये ठीक नहीं है। और डीले अगर इस्तेमाल कर रहे हैं आप हजरात तो 3 अदद में हो तो ज़्यादा बेहतर है। और इसी तरह इंसान को चाहिए कि जब बैठे तो बाएं पाँव पर जोर देकर बैठे और दाएं हाथ को सर पे रखे। और बैठने का तरीका ये है कि उखड़ू बैठा जाए और बाएं हाथ को अपने इस स्टमक पे यानी कि मैदे पर रखा जाए और दाएं हाथ को सर पे रखा जाए। ये बैठने का तरीका है। और अगर आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ इज्तिमाई टॉयलेट्स होते हैं, और मस्जिद वगैरह में अक्सर टॉयलेट्स के जो दरवाजे हैं वो छोटे होते हैं और सिर्फ वहाँ इस्तिंजा करने के लिए बनाए होते हैं या सिर्फ पेशाब के लिए, तो बाज़ औक़ात वहाँ दरवाज़ा छोटा होता है या उसकी कुंडी वगैरह ख़राब होती है। तो एक आदब ये है कि उस पर कोई रुमाल वगैरह आप रख दें ताकि दूसरे इंसान को महसूस हो कि अंदर कोई है, क्योंकि जल्दी जल्दी में कोई इंसान अंदर दाखिल होना चाहे और उसकी कुंडी ना हो या वो दरवाज़ा ठीक से बंद ना हुआ हो तो फिर शर्मिंदगी होती है उस इंसान को भी और जो इंसान अंदर है उसको भी। इसी तरह खड़े होकर पेशाब करना ये ठीक नहीं है। खड़े होकर पेशाब करने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। और अंदर पेशाब जब इंसान कर रहा हो तो उस वक्त नाक साफ करना ये भी दुरुस्त नहीं है। और पेशाब पाखाने को देखना या शर्मगाह को देखना, इससे जहन कमज़ोर होता है, नज़र कमज़ोर होती है, तो इससे भी परहेज़ करना चाहिए, इसको भी नहीं देखना चाहिए। अगर आप बैतुल खला में नहीं है, कई बार गांव देहात में है या किसी जंगल वगैरह में शिकार के लिए गए या पिकनिक के लिए गए, वहाँ आप पेशाब करना चाह रहे हैं, तो उसके आदाब में से ये कि इंसान को दूर से दूर जाना चाहिए ताकि लोगों की नज़र उस पर न पड़े और पर्दे का ज़्यादा अहतमाम हो। फिर वहाँ जाकर ये ख्याल रखे कि किबले की तरफ ना पीठ हो ना आपका चेहरा हो, बल्कि किबले के अगेंस्ट और जो दूसरे अतराफ है उसमें इंसान उस तरफ बैठा जाए। और दूसरी बात यह है कि अगर वो जगह सख्त है तो उसको नरम कर देनी चाहिए ताकि पेशाब के छींटों से हिफाजत हो सके, क्योंकि अक्सर अज़ाब कब्र हदीस का मफ़हूम है कि इसी से होता है कि इंसान अपने पेशाब के छींटों की से हिफाजत नहीं करता, वो उसमें ध्यान नहीं रखता, जिसकी वजह से अज़ाब होता है। फिर ऐसी जगह पेशाब न करे जहाँ कोई दरख्त हो, उसका साया हो या गुजरने की जगह हो, रास्ता हो, वहाँ इंसान को पेशाब नहीं करने चाहिए, लोगों को तकलीफ होती है। इसी तरह मस्जिद के करीब ऐसी जगह में पेशाब नहीं करना चाहिए।
اور کوئی سوراخ ہو تو وہاں پیشاب نہیں کرنا چاہیے. عام طور پہ چینٹیوں کا بل ہوتا ہے یا کوئی ایسے حشرات کیڑے مکوڑوں کا وہ بل ہوتا ہے، وہ اگر انسان پیشاب کرے تو ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ جنات اکثر ایسی جگہوں پہ ہوتے ہیں تو اس کا بھی خطرہ ہوتا ہے کہ کسی جن وغیرہ کو انسان تنگ نہ کر بیٹھے، پھر انسان کافی مشکلات میں پڑ جاتا ہے. بہت سارے واقعات ہیں، ابھی وقت نہیں ہے، اس وجہ سے کسی سوراخ میں بھی پیشاب نہیں کرنا چاہیے. استنجا وغیرہ بائیں ہاتھ سے کرنا چاہیے. اور کوئی مقدس چیز آپ بیت الخلاء نہیں لے جائے. مثلا آپ کے ہاتھ میں کوئی کتاب ہے، کوئی پرچی ہے آپ کے ہاتھ میں یا آپ کے جیب میں جس پہ کوئی پلاسٹک کوٹنگ بھی نہیں ہوئی ہے یا اس پہ آپ نے چمڑا بھی نہیں چڑھایا ہوا، کوئی تعویذ، تو اس کو نہیں لے جانا چاہیے. البتہ اگر آپ نے اس پہ پلاسٹک کوٹنگ کی ہے، اس پہ کوئی آپ نے چمڑا وغیرہ چڑھایا ہے تو پھر آپ اس کو لے جا سکتے ہیں. اونچائی کی طرف پیشاب نہیں کرنا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ انسان اونچائی کی طرف پیشاب کرے تو چینٹے اور پیشاب واپس انسان کے جسم پر آ لگے. تو ایسی جگہ پر پیشاب کرنا چاہیے جہاں سے پیشاب کے قطرے اور پیشاب نیچے کی طرف جائے. اور ہڈی، شیشہ، کوئلہ یا کسی ناپاک چیز سے استنجا خشک نہیں کرنا چاہیے، یہ منع ہے. اور ایسی چیز جس کو جانور کھاتے ہو ان چیزوں سے بھی استنجا کو خشک نہیں کرنا چاہیے. اور واپس نکلتے وقت انسان کو پہلے دائیں پاؤں باہر نکالنا چاہیے اور باہر نکل کے پھر دعا پڑھنی چاہیے. مشہور دعا ہے، اگر آپ حضرات کو نہیں آتی تو آسان غفرانہ کا، یا اللہ میری مغفرت فرما دے. جہاں کھیت وغیرہ ہو، فصل وغیرہ ہو، وہاں پیشاب نہیں کرنا چاہیے. ایک بہت بڑا ادب یہ ہے کہ انسان کو اطمینان حاصل کرنا چاہیے کہ انسان کو پیشاب کے قطرے تو نہیں آ رہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ انسان حرکت کرے، کان سے کھڑا ہو جائے، تھوڑا ہلے جلے، تھوڑا چلنا پڑے تو اس کو چلنا بھی چاہیے. اور اعلیٰ تناسل جو پیشاب جہاں سے انسان کرتا ہے تو ایک کتاب میں ہے. تو اطمینان حاصل کرنے کے لیے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اعلیٰ پیشاب کو 3 مرتبہ حرکت دینی چاہیے، یعنی کہ جھاڑنا چاہیے، اس پہ ہاتھ پھیرنا چاہیے کہ ذکر کا جو جڑ ہے وہاں سے لے کر حشفہ تک کی جانب وہ آپ اپنے ہاتھ کو لانا چاہیے تاکہ وہ قطرے وغیرہ اگر رگ وغیرہ میں پسے ہوئے ہیں تو وہ خارج ہو. یہ ایسی باتیں، اس پہ لوگ شرماتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ ایک ایسی باتیں بتائی جا رہی ہے. یہ ہمارا دین ہے. ہمارا دین ایسا ہے کہ انہوں نے مکمل ضابطہ آیات ہے کہ اللہ کے رسول نے ہمیں سب کچھ بتایا ہے. اگر انسان ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتا تو انسان جیسے ہی پھر کڑا ہو جاتا ہے تو قطرے نکلنے شروع ہو جاتے ہیں، وضو ٹوٹ جاتا ہے اور جس کی وجہ سے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں، پھر کافی مسائل ہوتے ہیں. تو اس سے اچھا ہے کہ انسان پیشاب کرنے کے بعد اطمینان حاصل کر لے کہ کوئی قطرے وغیرہ تو اس کو بعد میں نہیں آتے. تو اس کا طریقہ یہ ہے. اور اگر بیت الخلاء میں چھینک آئے تو اس وقت دل میں الحمدللہ کہے، زبان سے کہنا ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح وہاں کوئی ذکر کرنا زبان سے یا اللہ کا نام لینا بیت الخلاء میں یہ ٹھیک نہیں ہے. اور ان باتوں پہ اللہ میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امید ہے کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی اور اس پیغام کو آگے زیادہ سے زیادہ پھیلائیں تاکہ اس پیغام کو لوگ سنیں اور اس پر عمل کر لیں. مجھے بھی اللہ پاک ثواب دیں گے اور آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا. اب لوگ اس کو لائک کرتے ہیں، لائک سے اتنا فائدہ نہیں ہوتا جتنا آپ اس کو آگے شیئر کریں گے تو شیئر کرنے سے اصل فائدہ ہوتا ہے اور لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں تو ہمیں بھی ثواب ملتا ہے. اور یہ صدقہ جاریہ جب تک ہم زندہ ہے، ہمارے زندہ مرنے کے بعد بھی لوگ اس کو دیکھیں گے تو ہمیں ثواب ملتا رہے گا. آپ کو بھی ثواب ملے گا، آپ اس کو شیئر کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.